मोहतरम नाज़रीन, आज हम आपको एक नेक माँ का वाक़या सुनाएंगे। वो माँ जो नमाज पढ़ रही होती है और इसका मासूम बच्चा तंदूर में गिर जाता है। ये वाक़ये को जानने के लिए हमारे साथ रहिएगा। ये वाक़या है दिल्ली की एक लड़की का। दिल्ली में एक लड़की रहा करती थी। वो नहायत नेक, बापर्दा, बाहलाक, रोज़ा और नमाज की पाबंद थी। ये अल्लाह की बंदी नमाज से इस कदर मोहब्बत करती थी कि जब भी अल्लाह की बारगाह में नमाज के लिए खड़ी हो जाती तो इसमें इतनी मगन और डूब जाती कि इसे दुनिया और अपने इर्द गिर्द की कुछ भी परवाह और खबर न रहती। वो रूहानियत के एहसास में डूब कर नमाज अदा करती थी। इस अल्लाह की नेक बंदी के अपने मोहल्ले और रिश्तेदारों से भी बहुत अच्छे ताल्लुकात थे। छोटी बच्चियों को कुरान पाक पढ़ाती और इन्हें नमाज की तालीम देती। और अगर इस अल्लाह की बंदी को नमाज और कुरान पढ़ाने के लिए मोहल्ले में किसी के घर भी बुलाया जाता तो ये वहाँ जाने से भी शर्म महसूस न करती। नमाज और कुरान की तालीम को सच्चे दिल से फैलाने की कोशिश करती। ये अल्लाह की बंदी गरीब घर की बेटी थी, लेकिन अल्लाह ने इसे अमानत की दौलत से खूब नवाज रखा था। इस तरह एक दिन इस नेक लड़की की शादी हुई। वो मैके से रुखसत होकर ससुराल में आ गई और इस अल्लाह की नेक बंदी ने शादी की रात में भी नमाज को नहीं भूला और इसने नमाज अदा की। जब इस नेक लड़की ने अपने शोहर को जगाया और नमाज पढ़ने का कहा तो वो गुस्से में से बोल पड़ा कि मुझे क्यों उठाया है, मैं सो रहा था, मेरी नींद खराब क्यों कर दी। तुम पढ़ो नमाज, तुम्हारी नमाज तुम्हें ही मुबारक हो, मुझे तो अपनी नींद सबसे ज़्यादा अजीज़ है। वो बदबख्त यह कहकर दोबारा सो गया। इसके दिल में नमाज के लिए ज़रा बराबर भी मोहब्बत न थी। वो शख्स नहायत अयाश और अब्बाश किस्म का शख्स था। वो अल्लाह की बंदी अपने शोहर के मुंह से ये सब कुछ सुनकर बहुत ही हैरान परेशान हुई, लेकिन फिर भी वो अल्लाह की बंदी अपने शोहर से बहुत मोहब्बत करती और इसकी बहुत इज्जत करती और नमाज में भी अपने शोहर की हदायत के लिए अल्लाह से दुआ करती कि अल्लाह मेरे शोहर को हदायत दे और इसको अपनी तरफ मतवज्जा कर ले, इसे नमाज और नेकी का पाबंद बना दे। अभी इस नेक लड़की की शादी को कुछ ही अरसा गुजरा था कि इसे ये बात सुनकर एक जोरदार धचका लगा कि इसका शोहर जुआ खेलता है, वो शराब भी पीता है। अभी तक वो नई नवेली दुल्हन थी और इतने ही थोड़े अरसे में अपने शोहर की तमाम बुरी आदतों से वाकिफ हो चुकी थी। लेकिन इस पर दुख का पहाड़ उस वक्त फूटा जब इसे ये मालूम हुआ कि मेरा शोहर जुआ खेलता है, शराब पीता है और जुए का हराम पैसा घर में लेकर आता है। इसका शोहर शाम को जब घर वापस आया तो अल्लाह की बंदी अपने शोहर के कदमों में गिर गई और इससे फरियाद करने लगी। वो कहने लगी, आपको कसम है आप जुआ और शराब जैसे हराम कामों से तौबा कर लें और अल्लाह के आगे सजदा रेज़ हो जाएं। आज तक आपने जितने भी गलत काम किए हैं इनसे अल्लाह के हजूर तौबा कर लें। अल्लाह ताला ने हमें जो कुछ अता किया है हमें इसमें राज़ी और खुश रहना है। ज़्यादा और अच्छी की चाह में आप हराम रास्ते अख्तियार मत करो। मैं इस गुर्बत में भी खुश हूँ और राज़ी हूँ। खुदा के वास्ते आप जुए का हराम लुकमा ना खुद खाएं ना मुझे खिलाएं। हम क़यामत के दिन अल्लाह के सामने किस मुंह से हाजिर होंगे और उसे क्या जवाब देंगे। वो नेक बंदी ये कहते हुए ज़ोर ज़ोर से रोने लगी, लेकिन इस पत्थर दिल इंसान को अपनी नेक बीवी पर ज़रा बराबर भी तरस न आया और अपनी बीवी को पाँव की ठोकर मारते हुए घर से बाहर चला गया। वो नेक लड़की दिन रात नमाज में अल्लाह ताला से अपने शोहर की नरम दिली और इसकी हदायत की दुआएं करती। या अल्लाह मेरे शोहर के दिल में मेरे लिए मोहब्बत डाल दे और इसे तौबा करने की तौफीक अता फरमा। अब दिन बर दिन इस नेक लड़की की जिंदगी अजीरन होती जा रही थी। इस गरीब लड़की के गरीब बाप ने अपनी बेटी की शादी पर अपनी जिंदगी भर की मेहनत मुशक्कत जो कुछ जमा पूंजी की थी इसे सब कुछ जेवर बनाकर बेटी को दे दिया। इस जालिम शोहर ने अपनी बीवी का वो जेवर भी न छोड़ा, उसे छीन कर ले गया और वो जेवर भी जुए में हार गया। लेकिन इस नेक बीवी ने फिर भी सब्र किया और अल्लाह से यही दुआ करती रही कि अल्लाह मेरे शोहर को नेकी की हदायत दे, इसके दिल में तेरी मोहब्बत फरमा। शोहर की पत्थर दिली हराम कारियों में 1 साल का अरसा गुजर गया। इस नेक लड़की को अल्लाह पाक ने बेटे जैसी नेमत से नवाजा। इस नेक माँ ने जब अपने बच्चे का चेहरा देखा तो जैसे वो पुराने सभी गम भूल चुकी हो। चांद से बेटे को पाकर इस नेक माँ का दिल हल्का हो गया था, लेकिन वो बदबख्त शोहर अब जो बाप भी बन चुका था इसमें बिल्कुल भी एहसास जिम्मेदारी न आई। वो शादी के पहले दिन से लेकर अब तक वैसा ही था। वही जुआ खेलना, वही शराब पीना, इसकी आदतों में ज़रा बराबर भी फ़र्क नहीं पड़ा। वो अल्लाह की नेक बंदी नमाज पढ़ती और रो रो कर दुआएं करती कि या अल्लाह मेरे शोहर का दिल बदल दे, मेरे और मेरे बच्चे के लिए इसके दिल में मोहब्बत डाल, वो इन तमाम गुनाहों से तौबा कर ले। वो अपने शोहर को भी बार बार समझाती
کہ اللہ تعالیٰ نے نماز کو ہر مسلمان پر فرض کیا ہے۔ اللہ کے رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نماز پڑھنے والا اللہ کا دوست ہے اور نماز ہی انسان کو جنت میں لے کر جائے گی۔ لیکن اس پر اپنی نیک بیوی کی باتوں کا کوئی اثر نہ ہوتا۔ وہ ظالم شوہر جب بھی اپنی نیک بیوی کو نماز پڑھتے دیکھتا تو اسے اس کا طعنہ دیتا۔ وہ کہتا کیا فائدہ تمہاری نمازوں کا، تمہاری نمازوں نے، تمہاری دعاؤں نے ہمارے دن تو نہیں بدلے، ہم امیر تو کوئی نہیں ہوئے، تو یہ نماز کیوں پڑھتی ہو؟ نماز سے تو غربت دور ہوتی ہے اور دن بدلتے ہیں۔ وہ شخص یہ کفرانہ جملے بول کر پھر شراب اور جوا کھیلنے کے لیے گھر سے باہر نکل جاتا۔ اپنے شوہر کے دل کو چیر دینے والی یہ الفاظ سن کر وہ نیک بیوی تڑپ کر رہ جاتی اور اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھا کر اس کی ہدایت کے لیے دعا کرتی۔ غربت، شوہر کی لاپرواہی اور اس کی بے روحی میں اسی طرح 3 سال کا عرصہ گزر گیا۔ اب اس کا بیٹا بڑا ہو گیا تھا، 3 سال کا ہو گیا تھا، وہ چلنے پھرنے لگ پڑا تھا۔ وہ بیٹا اپنے شرابی باپ کو بابا بابا کہہ کر پکارنے لگا تھا، لیکن وہ بدبخت باپ تو ہر وقت ہی شراب کے نشے میں دھت رہتا تھا۔ جیسے ہی کچھ ہوش میں آتا تو اپنی نیک بیوی کو نماز پڑھنے کے طعنے دیتا۔ اسے نہ تو گھر کی کچھ پرواہ تھی اور نہ ہی گھر میں رہنے والوں کی۔ اس طرح ایک دن حسب معمول وہ نیک عورت صبح فجر کی نماز پڑھنے کے لیے اٹھی، صحن میں آئی اور تندور میں لکڑیاں ڈال دی، اس میں آگ لگا دی۔ آگ بھڑکنے لگی تو اس نے سوچا کہ میں تب تک فجر کی نماز ادا کر لیتی ہوں۔ وہ وضو خانے میں جاتی ہے، وضو کرتی ہے، وضو کر کے جائے نماز بچھائی اور اس پر کھڑی ہو کر نیت باندھ لی۔ وہ اللہ کی عبادت میں مصروف ہو گئی۔ وہ نیک بندی نماز میں مگن ہو گئی۔ وہ ابھی نماز ادا کر رہی تھی کہ اتنے میں اس کا لاڈلا بیٹا روتا ہوا کمرے سے باہر صحن میں آ گیا۔ اس کی نیک ماں نماز میں اس قدر مشغول تھی کہ اس کے کانوں میں اپنے بچے کی آواز نہ پڑی۔ وہ معصوم بچہ روتا ہوا صحن تک آیا۔ اس کی نیک ماں نماز میں اس قدر مشغول تھی کہ اس کو ہوش ہی نہ تھی کہ میرا بیٹا روتا ہوا تندور کی طرف بڑھ رہا ہے۔ وہ بچہ ماں کو ڈھونڈتا ہوا جیسے ہی صحن میں آیا تو اس نے جلتی ہوئی آگ کی روشنی دیکھی، اور بچہ تو معصوم بچہ ہوتا ہے، آگ کو کھیلنے کی چیز سمجھ بیٹھا اور تندور کی طرف بڑھنے لگا۔ یہاں پر اس کی نیک ماں نماز پڑھ رہی تھی اور وہاں پر اس کا لاڈلا بیٹا آگ کو پکڑتے ہوئے جلتے ہوئے تندور میں جا گرا۔ وہ معصوم بچہ جلتے ہوئے تندور میں چیخو پکار کرنے لگا، لیکن اس کی ماں جو کہ نماز میں اس قدر مصروف تھی کہ اس کے کان میں بچے کی ایک چیخ تک نہ گئی۔ وہ معصوم بچہ اس قدر تکلیف اور کرب سے چلا رہا تھا کہ اس کی چیخوں کی آواز سن کر اس کا سویا ہوا شرابی باپ کمرے سے باہر آ گیا۔ جب باپ نے معصوم بچے کو تندور میں جلتے دیکھا تو باپ بھی تڑپ کر رہ گیا۔ آخرکار اپنے خون کو جلتا دیکھ کر اس باپ سے بھی نہ رہا گیا اور جلتے ہوئے تندور میں اس نے دونوں ہاتھوں کی مدد سے اپنے بچے کو کھینچ کر باہر نکالا۔ بچے کو تندور سے نکالتے وقت اس کے ہاتھ دونوں بری طرح جل گئے تھے اور چہرہ بھی جلس گیا تھا، لیکن افسوس وہ اس معصوم بچے کو بچا نہ سکا۔ بچہ بے دردی سے جل کر مر چکا تھا۔ معصوم بچے کی لاش دیکھ کر باپ کا دل بھر آیا، پسیج گیا، نرم ہو گیا اور اپنے بیٹے کو اپنی گود میں لیے رونے لگا۔ ماں سجدے میں تھی اور بچہ مر چکا تھا۔ ادھر جب ماں نے نماز پڑھ کر سلام پھیرا اور سلام پھیرتے ہی جب اس کی نظر اپنے بچے کی جلی ہوئی لاش پر پڑی تو جیسے اس ماں پر آسمان سے بجلی گر پڑی ہو، زمین پھٹ گئی ہو۔ شوہر نے جب اپنی بیوی کو دیکھا تو اس قدر غصے میں آ گیا اور اسے کہنے لگا، تیری نماز نے تجھے اچھا انعام دیا ہے، تیرے اللہ نے تجھے تیری نماز کا اچھا صلہ دیا ہے، تیری اس نماز نے میرے بچے کی جان لے لی ہے، تو ہی بتا تیری اس نماز کا کیا صلہ ملا ہے تجھے، کیا انعام ملا ہے تجھے کہ تو بے اولاد ہو گئی۔ بیوی نے جب شوہر کے منہ سے یہ الفاظ سنے تو اس پر بجلی گر پڑی۔ وہ دونوں ہاتھ باندھ کر مصلح پر کھڑی تھی اور شوہر کے تانے بھی سن رہی تھی۔ بس پھر کیا تھا، اس اللہ کی بندی نے دربار الہی میں اپنے ہاتھ اٹھائے اور اللہ کے حضور فریاد کرنے لگی کہ اے میرے اللہ، اے میرے پروردگار، میں تو تیرے کرم کے ساتھ سوئی تھی، میرے اللہ تو نے میری گود ہی اجاڑ دی۔ اے میرے اللہ، میرا شوہر مجھے میری اس نماز کا تانا دے رہا ہے کہ میری نماز نے میرے بچے کی جان لے لی ہے۔ میرے اللہ، تو نے آج مجھے جس حال میں رکھا، میں نے تجھ سے کبھی گلہ نہ کیا، کبھی شکوہ نہ کیا، ہمیشہ تیری رضا پر راضی رہی۔ اے میرے اللہ، تو میری اس نماز کی لاج بچا لینا۔ آج اپنے محبوب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے معجزہ دکھا دے، میری نماز کی لاج رکھ لے، میرے ان اٹھے ہوئے ہاتھوں کی لاج رکھ لے۔ بس پھر اس نیک بندی کا اتنا ہی کہنا تھا کہ آسمان پر گھنے بادل چھا گئے، بجلی کڑکنے لگی، تیز ہوائیں چلنے لگی اور پھر اللہ کی رحمت
आसमान से बरसी और आसमान से बरसती हुई इस रहमत ने अल्लाह के हुक्म से वो मौजज़ा दिखा दिया। जैसे ही बारिश के कतरे जले हुए बच्चे के जिस्म पर पड़े, अल्लाह अकबर, बच्चा जिंदा होकर बैठ गया। वो बच्चा माँ माँ पुकारता हुआ जाकर माँ के गले से लग गया। माँ ने भी बच्चे को अपने सीने से लगाकर ठंडक महसूस की और उसे खूब प्यार किया। जब इस नेक औरत के शोहर ने यह मौजज़ा देखा तो वो कलमा पढ़ता हुआ सजदे में गिर गया। वो जोर जोर से तकबीरें कहने लगा, रो रो कर सजदे में अल्लाह से माफ़ी मांगने लगा और कहने लगा, ए अल्लाह, मैं किस कदर गाफिल, नादान और लापरवाह था। आज मैं अपने तमाम बुरे कामों से तौबा करता हूँ। ए मेरे अल्लाह, तू रहमान है, तू रहीम है, मेरी इन खताओं को माफ़ फरमा, तूने मुझे हदायत अता की है। ए मेरे अल्लाह, आज से मैं वादा करता हूँ मैं 5 वक़्त की नमाज अदा करूँगा। उसके बाद उस शख्स ने अपनी नेक बीवी से भी माफ़ी मांगी कि मैंने आज तक तुझे दुख तकलीफ़ दी है, तुझे तेरी नमाज का ताना दिया। आज तेरी इस नमाज के सदके अल्लाह ने मेरी औलाद की ज़िंदगी बख्श दी और मुझे भी हदायत अता कर दी। वो अपने किए पर शर्मिंदा था। अब वो शैतान से अल्लाह का बंदा बन चुका था। सुभान अल्लाह। बेशक अल्लाह ताला अपने नेक बंदों की दुआओं को ज़रूर कबूल फरमाते हैं। अल्लाह पाक से दुआ है कि हमें भी 5 वक़्त की नमाज़ पढ़ने का आदी बना और ऐ मेरे अल्लाह, ऐसी नमाज़ पढ़ने की तौफीक अता फरमा जो तुझे पसंद है। आमीन या रब्बुल आलमीन।